बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सहबिही व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व सामीन, मैं वकार मुनीर, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक यूट्यूब चैनल स्काईवे मार्केटिंग। आज 12 रबीउल अव्वल का दिन, आका अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत का दिन, और जिस तरीके से मेरे नबी आखिर ज़मान, ताजदार कायनात और फ़ख्र मौजूदात का जिस तरीके से आज सेलिब्रेशन की गई, आप सल्लम की बड़ी अकीदत के साथ जो है वो मनाया गया, ये दिन जोश व खरोश के साथ दुनिया भर के अंदर मनाया गया। मैं देखने वाले तमाम अपने भाइयों को आका अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत की खुशियाँ जो है वो सेलिब्रेट करने पर और अकीदत व एहतराम के साथ जो मनाई गई, उसकी मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। आप, मैं और तमाम वो लोग जो इस वक्त इस कायनात के अंदर मौजूद हैं, आप सल्लम की जो है इस विलादत बासआदत के सदके है सारी चीज़ें। तो नाजरीन, आज का हमारा गुफ्तगू का जो पहलू है वो इंशाल्लाह हम स्टार्ट करते हैं। उस हवाले से मैं आप लोगों को अपडेट करता हूँ। आज की हमारी गुफ्तगू का जो महवर होगा, जो मरकज़ होगा, वो इंशाल्लाह फैसल टाउन की जो है उस हवाले से होगा कि फैसल टाउन के ऊपर जिस तरीके से मार्केट के अंदर बड़ा वावेला है, जिस तरीके से चीज़ें चल रही हैं, और माशाल्लाह एक नया प्रोजेक्ट मार्केट के अंदर एंटर हुआ है और बहुत सारी चीज़ें उसके ऊपर हैं। आज इंशाल्लाह मैं उसमें से चंद चीज़ें ऐसी हैं वो जो इंशाल्लाह आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। इसके अंदर फैसल टाउन की बुकिंग, उसका प्रोसीजर, उसका विजिट, उसकी डेवलपमेंट, तमाम वो चीज़ें जो है मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। आपने मेरी वीडियो को प्रॉपर देखना है, रेगुलर देखना है। इंशाल्लाह मैं आपकी तमाम उन सवालों का जवाब मेरी इसी एक वीडियो के अंदर आपको मिल जाएगा कि मार्केट की इस वक्त कैफियत क्या है, बुकिंग किस मेथड से डीलर कर रहे हैं और रोला क्या है और आपको इसमें फ़ायदा क्या हो सकता है। इस हवाले से बातचीत करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली वो करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि तमाम अपडेट बासानी आप लोगों तक पहुंच सके। तो नाजरीन, सबसे पहली बात तो ये थी कि फैसल टाउन के जो मैं तमाम चीज़ें ऑलरेडी आप लोगों के साथ डिस्कस कर चुका हूँ। अगर आपने मेरे चैनल के ऊपर मेरे वीलॉग को देखा है, लेकिन फिर भी मैं उन चीज़ों को दोहराने लगा हूँ ताकि आपका विजन क्लियर हो जाए। पहली बात है कि फैसल टाउन, अगर आप एयरपोर्ट की साइड से आए तो जैसे ठली इंटरचेंज आप उतरेंगे, आप फैसल टाउन में इंटर हो सकते हैं। ये एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की लैंड है। जिस वक्त हम इस साइड का आप लोगों को विजिट देंगे, आप हैरान रह जाएंगे कि इतनी प्यारी जगह और बिल्कुल इस्लामाबाद के नियर अबाउट रही है, और यहाँ पे किसी ने सोसाइटी नहीं बनाई, उसकी वजूहत भी थी। अब दूसरी बात यह है कि अगर आप वहाँ पे उसकी बुकिंग का मेथड क्या होगा, तो वो आज की डेट जो है सिर्फ 12 रबीउल अव्वल तक इसका इंतज़ार था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बाबरकत इस घड़ियाँ जो थी आप सल्लम की विलादत की, वो गुजर चुकी हैं और इंशाल्लाह कल फॉर्म इशू हो जाएंगे और बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी। बुकिंग मीन्स उन तमाम लोगों की चीज़ें हमारे पास ऑलरेडी पहुँची हुई हैं। जस्ट हमने कल इसके पे ऑर्डर बनवाने हैं और पे ऑर्डर बनवा के उनकी सबमिशन होगी। इसका प्रोसीजर अगले 1-2 दिन तक चलेगा इंशाल्लाह, और उनकी रसीदें, तमाम चीज़ें इंशाल्लाह हम उन तक जो है वो डिलीवर करेंगे। अब बेसिकली बुकिंग का मेथड यही है कि हमारे पास फॉर्म अवेलेबल होंगे जो हमको सोसाइटी ने दिए हैं, और साथ आपकी पेमेंट बैंक के अंदर लगेगी और उसका पे ऑर्डर वहाँ फैसल टाउन के नाम से बनेगा, जो उसके साथ लफ हो जाएगा और हम जाके फैसल टाउन में एंटर कर देंगे। बस सिंपल सी बात है। और उसके ऊपर आपका वही सेम तरीका है कि आपकी वहाँ पे जो CNIC होगा, आपके जो ओनर का होगा, उसके बाद जो उसका नॉमिनी होगा, उसका पिक्चर होगी, आपका सारा बायोडाटा उसके ऊपर होगा कि आपका जीमेल एड्रेस क्या है, आपका फ़ोन नंबर क्या है, आपकी रेजिडेंस है, जो एड्रेस है वो क्या है। ये सारी चीज़ें सेम उसी तरह मेंशन होगी जैसे तमाम सोसाइटियों की होती है। और सिर्फ इसके अंदर अजाफी चीज़ यही होगी कि बैंक से पे ऑर्डर लेके आपकी डॉक्यूमेंट के साथ लफ करके वहाँ जमा करवा दिया जाएगा, जो मुख्तलिफ सोसाइटियों में ये तरीक़ाकार नहीं होता। फैसल टाउन का ये प्रोसीजर है कि डायरेक्ट डीलर वहाँ से लेके और ख़ुद जारी नहीं कर सकता या सोसाइटी में जमा करवा के रसीद, बल्कि पूरे जो इसका प्रोसेस है जो मैंने बताया है वो बुकिंग और इसका प्रोसेस यही है जिसके तहत ये चीज़ें चलेंगी। अब इसके विजिट की तरफ आते हैं। तो जो इसका विजिट होगा इंशाल्लाह, जिंदगी रही तो जैसे ही आपका ये सेक्टर सिस्टम स्टार्ट होता है और सोसाइटी में इंटर होने की पोजीशन बनेगी, और हमने जाके जगह को देखा भी है, और जैसे ही थोड़ी सी पोजीशन बनेगी, इस वक्त भी जो है इंटर हुआ जा सकता है, लेकिन जब प्रॉपर उसकी एंट्री बनेगी और इंशाल्लाह हम साइट का बाकायदा आप लोगों को विजिट देना स्टार्ट कर देंगे और बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। अब इसकी चौथी बात के ऊपर आते हैं कि डेवलपमेंट। अगर मैं आज की बात करूं
تو یقین مانے کہ آج بھی سائٹ کے اوپر اس کے کچھ ایک دو راؤنڈ اباؤٹ بھی بن چکے ہیں اور وہاں پہ جو کریش ہے وہ بھی کہیں ڈال دی گئی ہے اور پراپر سائٹ کے اوپر مشینری اس وقت بھی ورکنگ کر رہی ہے جو آپ کی آنکھوں سے اوجھل ہے، اور انشاءاللہ اگلے آپ 2-3 دن کے اندر سائٹ کا برابر آپ کو وزٹ دے دیا جائے گا۔ آپ سائٹ کے اوپر دیکھیں گے کہ پراپر مشینری ساری چیزیں جو ہے چل رہی ہوں گی۔ ناظرین، جس کا پورا سسٹم تھا، پورا طریقے تھا، بکنگ کا، وزٹ کا، ڈیولپمنٹ کا، ساری چیزیں آپ لوگوں کے گوش گزار میں نے کر دی ہیں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ اس چیز کو جو ہے وہ بہتر طریقے سے دیکھیں گے، اور جس طریقے سے آپ فیصل ٹاؤن کی سابقہ اس کی ڈیلیوری کو دیکھ رہے ہیں، بے شک فیصل ٹاؤن ہو، فیصل مرگلہ سٹی ہو، اس کے بعد MPCHS ہو، یا اس کے ساتھ اگر آپ دیکھیں تو فیصل ہلز ہو، تو یہ تمام وہ پروجیکٹ ہیں جو ملٹی ساتھ جو چودھری صاحب نے ڈیلیور کیا ہے، اور اس وقت جو سائٹ کی کنڈیشن ہے وہ بڑی زبردست طریقے سے ہے۔ اگر آپ اس کے اندر انٹرسٹڈ ہیں تو میں چھوٹا سا ریویو آپ کو مزید دے دیتا ہوں، ڈفرنس بتا دیتا ہوں کہ آپ اگر فیصل ہل کی یا فیصل ٹاؤن کی وہاں پہ انٹری کو دیکھیں، اور اس کے ساتھ اگر آپ کیپٹل سمارٹ سٹی کو دیکھیں تو وہاں 31.5 لاکھ کا پلاٹ، اس کے بعد اس کے ڈیولپمنٹ چارجز بھی آپ کو دینے پڑیں گے ود آؤٹ ڈیولپمنٹ چارجز، اور یہاں اگر آپ دیکھیں تو 27,95,000 کا پلاٹ ود ڈیولپمنٹ چارجز اور کیپٹل سمارٹ سٹی سے پہلے، اور ایک یہ بہت بڑا برانڈ جس نے اسلام آباد کے اندر ڈیلیور کر کے دکھایا ہے، کیپٹل سمارٹ سٹی نے اس سے پہلے جہاں بھی ڈیلیوری کی ہے، لیکن اسلام آباد کے اندر آپ پروجیکٹ کو دیکھیں تو یہاں پہ انہوں نے پہلا شاہکار یہ کھڑا کیا ہے جو کافی عرصے سے اس کے اوپر کام ہو رہا ہے، ساری چیزیں چل رہی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ چودھری عبد المجید صاحب وہ برانڈ ہے، وہ اعتماد کا نام ہے کہ جنہوں نے یہاں پہ آلریڈی 3 سے 4 ایسے میگا پروجیکٹ ہیں جو ڈیلیور کر کے سائٹ کے اوپر لوگوں کو دی ہیں، اور لوگوں نے اربوں کھربوں روپے اس میں کمایا ہے۔ اور اس کی اگر پہلی انٹری دیکھیں 16-16.5 لاکھ روپے کا پلاٹ فیصل ہلز کے اندر انہوں نے دیا تھا، تو اگر سارا سینیریو دیکھیں تو الحمدللہ یہ اسی وجہ سے مشہور ہے کہ انہوں نے ہمیشہ کم ٹائم کے اندر انہوں نے ڈیلیور کیا، منیمم ریٹ کے اوپر انہوں نے لوگوں کو جو ہے وہ پلاٹ دیے، اور پھر ان کی بر وقت ان کی ڈیلیوری کی، اور اتنی زبردست لوگوں نے وہاں سے پروفٹ کمایا کہ لوگ آج بھی پیسے لے کے ہاتھ میں کھڑے ہوئے ہیں کہ فیصل ہل کا پروجیکٹ لانچ بعد میں ہوا ہے، سب سے پہلے لوگوں نے پیسے ہمیں پکڑوانے سٹارٹ کر دیے کہ لوگوں کو پتا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ ہم پہلی بکنگ کے بعد رہ گئے تو دوسری بکنگ آئے گی تو ہم شاید خسارے کے اندر ہوں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو پہلا ریٹ چودھری صاحب نے دیا ہے وہ 34 لاکھ روپے ریٹ دیا ہے، اور یہ آپ لوگوں کی خوش قسمتی ہے کہ 27,95,000 کے اوپر ہے۔ اگر انہوں نے 34 لاکھ سنا دیا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی وقت وہ 34 لاکھ کر بھی سکتے ہیں، بعید ہے بالکل وہ کر سکتے ہیں۔ میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں، اگر آپ فیصل ٹاؤن کی انویسٹمنٹ کے اندر خواہش مند ہیں، تو اس سے اچھا کوئی سنہری موقع نہیں ہوگا۔ اب آپ کو چکری روڈ کے درمیان، اسلام آباد سے چکری روڈ کے درمیان ایک ہی پیچ یہ خالی پڑا تھا جس کے اوپر ایک کوئی میگا پروجیکٹ آ سکتا تھا، تو وہ الحمدللہ ایک بڑا نام اور ایک بڑے کام والے لوگ اس وقت انٹر ہو چکے ہیں۔ تو آپ سے میری گزارش ہے کہ آپ اپنا وقت ضائع کیے بغیر اپنی انویسٹمنٹ یہاں پہ کر لیں، پہلی بکنگ کو اویل کر لیں تاکہ آپ اس سے محروم نہ رہیں اور آپ پہلے پروفٹ کا حقدار بنے۔ ناظرین، انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور میرے چینل کا اللہ حافظ۔